यूनिक टाउन की खूबसूरत कोठी का कुफल 6 माह के बाद खुला था। कोठी के साथ सर्वेंट क्वार्टर में रहने वाला साजिद बाबा दूसरे नौकरों से कोठी की सफाई करवा रहा था। साजिद बाबा भी तन्हा थे और इनका वो मालिक भी, जो 6 माह पहाड़ी इलाके के फ्लैट में गुजारता और 6 माह इस कोठी में। साजिद बाबा सर्वेंट क्वार्टर में तन्हा रहते थे। दूसरे मुलाजिमीन अपना काम करके अपने घरों को लौट जाते। साजिद नौकरों को हिदायत देते हुए कहने लगा, जल्दी जल्दी हाथ चलाओ, साहब आने वाले हैं। फर्श पर पोछा मारने वाली मुलाजिमा ने करारी आवाज़ में कहा, 6 माह की गंदगी इकट्ठा करके सफाई कराते हो, साहब से चाबी ले लिया करो, हम हर 3 रोज़ बाद सफाई कर दिया करेंगे। ये सुनकर साजिद तप कर बोला, मुझे सबक पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, मालिक का हुक्म मानना मेरी ड्यूटी है। साहब ने कहा है कि जब वो वापस आए तो ही ये घर साफ करवाएं। तुम अब ज़्यादा बातें ना बनाओ, जल्दी काम करो। ये कहकर साजिद किचन के लिए बाज़ार से लाया हुआ सामान किचन में सेट करने लगा। उसे ज़रगाम के लिए खाना भी तैयार करना था। इसने किचन की ज़रूरी सफाई की और खाना पकाने की तैयारी करने लगा। वो साथ साथ खुद कलामी के अंदाज में बुड़बुड़ाता रहा, बस अब इस कोठी में इस खन्नास के नापाक कदम पड़ेंगे और ये कोठी बुराइयों की आमाज का बन जाएगी। जुआ चलेगा, शहर के गैर मुहज़्ज़िब लोगों की दावतें होंगी और वो अपने नाजायज़ काम इससे करवाएंगे। ज़रगाम इन नाजायज़ कामों के एवज़ ढेरों पैसा वसूल करेगा। पता नहीं क्यों मैं इस घर में नौकरी कर रहा हूँ, क्यों हराम खा रहा हूँ। मुलाजिमा के बुलाने पर इसने हंडिया ठाँप दी और दूसरे कमरे में चला गया। इसने मुलाजिमा से पूछा, क्या बात है? इस पर मुलाजिमा ने कहा, वो ऊपर वाला कमरा तो खोल दो, सफाई करनी है। साजिद ने हाथ लहरा दिया और कहा, नहीं, उस कमरे की सफाई नहीं करनी, उसकी चाबी साहब के पास है, वो खुद यह कमरा खोलते हैं। मुलाजिमा अपने कामों में मसरूफ़ हो गई। उसने कहा, मर्ज़ी है। कुछ ही देर बाद मुलाजिम दौड़ता हुआ साजिद के पास आया और कहा, ज़रगाम साहब आ गए हैं, ज़रगाम साहब आ गए हैं। साजिद फुर्ती से कमरे की चीज़ें दुरुस्त करने लगा। दराज कद, शरीरे बदन वाला सांवला सा नौजवान घर में दाखिल हुआ। तमाम मुलाजिमीन ने आगे बढ़कर इसे सलाम किया, सिवाय साजिद के। इसने हाथ हवा में लहराया और जीना फलांगता हुआ बालाई मंजिल की तरफ बढ़ा। वाइट 3 पीस में वो ग्रेसफुल दिखाई दे रहा था। वो हमेशा पेंट शर्ट ज़ेब-ए-तन करता था। उसे शलवार कमीज़ कतन पसंद नहीं थी। निचले पोर्शन के सारे कमरे खाली थे, मगर वो ऊपरी मंजिल के 2 कमरे ही इस्तेमाल करता था। एक उसका बेडरूम और दूसरा वो ख़ास कमरा जो इसके अलावा कोई नहीं खोल सकता था। उसके अपने कमरे में जाने के बाद साजिद दूसरे नौकरों से मुखातिब हुआ, उसे सलाम ना किया करो, ये तो नाम का मुसलमान है, ये क्या किसी को सलाम का जवाब देगा? ये तो खन्नास है, शैतान का दूसरा रूप। ये सुनकर एक मुलाजिम ने तमस्खराना अंदाज में कहा, इस कदर नापसंद करते हो तो उसकी मुलाजमत छोड़ क्यों नहीं देते? साजिद ने नदामत से सर झुका लिया और कहा, पता नहीं, तुम लोगों का काम ख़त्म हो जाए तो तुम लोग चले जाना, मैं साहब के लिए चाय बना दूँ। दूसरे मुलाजिमीन अपना काम निपटा कर चले गए। मुलाजमा रोबीना से साजिद ने कहा कि जब तक ज़रगाम यहाँ है वो बर्तन धोना, सफाई और कपड़े धोने का काम कर लिया करे। ये सारे काम वो अकेली ही किया करे। साहब को ज़्यादा मुलाजिम पसंद नहीं है। ये सुनकर मुलाजिमा ने करारी सी आवाज़ में जवाब दिया, हर बार मुझे क्यों बताता है? 4 सालों से यही रूटीन है, मैं जानती हूँ सब, कल से आ जाऊँगी काम पर, आज का काम ख़त्म हो गया है। ये कहकर वो मुलाजिमा भी चली गई। साजिद चाय लेकर ज़रगाम के कमरे में गया। इसने दरवाज़ा नॉक किया तो अंदर से आवाज़ आई, आ जाओ। साजिद ने चाय मेज़ पर रखी तो ज़रगाम ने कहा, बाबा ठीक हो, कोई परेशानी तो नहीं हुई मेरी गैर मौजूदगी में?
نہیں صاحب، پریشانی کیسی؟ آپ ہو یا نہ ہو، میرا رب میرے ساتھ ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر ساجد کمرے سے چلا گیا۔ رات 10 بجے ساجد اپنے سرونٹ کوارٹر میں چلا گیا جو کوٹھی سے باہر تھا۔ زرغام نے کوٹھی کا دروازہ اندر سے بند کر لیا اور وہ زینہ چڑھتا ہوا بالائی منزل کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے ہاتھ میں چابی تھی جس سے اس نے اپنا خاص کمرہ کھولا۔ وہ ہال نما کمرہ کافی بڑا تھا۔ اس کمرے میں پڑا ہوا سامان انتہائی ہولناک اور پراسرار تھا۔ سامنے دیوار پر شیشے کی بڑی بڑی کھڑکیاں تھیں جہاں سے گھر کا لان اور باہر کا حصہ صاف دکھائی دیتا تھا۔ اس کمرے میں سہولت کے لیے کسی قسم کا فرنیچر موجود نہیں تھا۔ دیواروں پر الماریاں نصب تھیں اور چاروں طرف اس طرح ٹیبلز تھے جیسے کوئی سائنسی لیبارٹری ہو۔ ان ٹیبلز کے بڑے بڑے درازوں میں نہ جانے کیا کچھ تھا۔ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ 6 ماہ کے بعد کھلنے والا کمرہ اسی طرح صاف تھا۔ اس کی ہر چیز اس طرح تھی جیسے کوئی باقاعدگی سے اس کمرے کی صفائی کرتا رہا ہو۔ زرغام ایک میز کی طرف بڑھا۔ اس میز پر الگ الگ ڈبے پڑے تھے جن میں مختلف جانوروں کی ہڈیاں تھیں۔ اس نے جانوروں کی ہڈیوں میں سے سور کی کچھ ہڈیاں لیں اور دوسرے ڈبے سے انسانی کھوپڑی اٹھائی۔ کمرے کے وسط میں جیسے کسی نے پہلے سے ہی آگ جلانے والا سامان رکھا ہوا تھا۔ وہ ہڈیاں لے کر اس جگہ بیٹھ گیا جہاں آگ جلانے کا سامان پڑا تھا۔ لوہے کی ایک ٹرے تھی جس میں 4 لکڑیاں ایک دوسرے کے اوپر رکھی ہوئی تھیں۔ اس نے جانور کی ہڈیاں ٹرے کے ارد گرد جوڑ دیں اور پھر اس نے انسانی کھوپڑی کو اپنے ہاتھ کے اوپر رکھا اور اسے لکڑیوں کے اوپر لے گیا۔ اس کے ایسا کرنے پر آگ خود بخود بھڑک اٹھی۔ اس نے اپنا ہاتھ جس میں اس نے انسانی کھوپڑی پکڑی ہوئی تھی آگ کے اوپر کیا اور ہونٹوں سے تیز جنبش کے ساتھ کچھ پڑھنے لگا۔ ہر میز پر کینڈل سٹینڈ میں 16 موم بتیاں لگی ہوئی تھیں۔ چند ہی ساتوں میں ساری موم بتیاں خود بخود جل اٹھیں۔ کمرے میں سرخی مائل سی روشنی پھیل گئی۔ زرغام نے آنکھیں بند کر لیں اور وہ کچھ پڑھتا رہا۔ وہ جوں جوں پڑھ رہا تھا کمرے کے ماحول میں تبدیلی ہوتی جا رہی تھی۔ زمین میں گڑگڑاہٹ سی پیدا ہونے لگی۔ زلزلے کی سی کیفیت میں کمرے کی ہر چیز ہلنے لگی، مگر موم بتیاں ٹیبلز کی تیز حرکت کے باوجود جلتی رہیں۔ پھر یکدم سامنے کی کھڑکیوں کے شیشے کھل گئے۔ بھونچال کی طرح ہوا کا تیز جھونکا کمرے میں داخل ہوا اور ساری موم بتیاں بجھ گئیں۔ زرغام نے آنکھیں کھول لیں اور اس طرح گویا ہوا جیسے سامنے اسے کوئی دکھائی دے رہا ہے۔ حوریہ، وشا، خیام اور فواد، تمہیں اس ماورائی و سنسناتی دنیا میں خوش آمدید۔ میں نے تمہاری مدد کا وعدہ پورا کیا اور اب مجھے تم لوگوں سے کیا چاہیے یہ میں تمہیں ابھی نہیں بتاؤں گا۔ میری طرف سے تمہیں اجازت ہے، جو چاہتے ہو کرو۔ ہار اور جیت کے ذمہ دار تم خود ہوگے۔ میری مدد کی امید مت رکھنا۔ یوں سمجھ لو کہ تمہاری شیطانی قوتوں کی آزمائش شروع ہو گئی ہے۔ یہ کہہ کر زرغام نے دوبارہ آنکھیں بند کر لیں اور کچھ پڑھنے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد کمرے میں بھونچال کی سی کیفیت ختم ہو گئی اور کھڑکیوں کے شیشے خود بخود بند ہو گئے۔ اس کے بعد زرغام نے فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ آنکھیں کھول دیں۔